कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और एफजीएन चैनल के नाजरीन, एक बार फिर सिलसिला सुनो कहानी लिए हाजिर हैं। जैसा कि आपको पता है कि इसमें सुनते हैं आप ज़बरदस्त कहानी और सीखते हैं बहुत सी अच्छी बातें। आज भी एक ज़बरदस्त कहानी होगी और उससे अच्छी बातें सीखने को मिलेंगी और आखिर में आपसे सवालात भी करेंगे, लिहाजा अव्वल ताखिर इस प्रोग्राम में ज़रूर शरीक रहें। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले दुरूद पाक की फ़जीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई दुआ करने का इरादा करे तो उसे चाहिए कि अल्लाह पाक की शान के लायक उसकी तारीफ़ बयान करे, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजे, फिर इसके बाद दुआ करे कि ये दुआ की कबूलियत के ज़्यादा लायक है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। कहा खुदा ने पढ़ो मोमिनो नबी पे दुरूद, बसब हमें तो ये विरदे दुरूद है ताआत। कबूलियत है दुआ को दुरूद के बाइस, ये है दुरूद की साबित करामतो बरकात। खुदाए पाक से ये आरजू है काफ़ी की, दुरूद सरवरे आलम पे भेजिए दिन रात, दुरूद सरवरे आलम पे भेजिए दिन रात। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आज जो हम कहानी सुनने वाले हैं उसका नाम है सोने का अंडा देने वाली नागिन। क्या नाम है? सोने का अंडा देने वाली नागिन। जी बच्चों, बहुत ही प्यारी कहानी है, तवज्जो के साथ सुनिएगा। प्यारे बच्चों, किसी घर में एक अजीबो गरीब नागिन रहती थी। वो रोज़ाना एक सोने का अंडा दिया करती थी। क्या करती थी? और रोजाना एक सोने का अंडा दिया करती थी। जी, अब इस सोने के अंडे से जो है घर वाले को मुफ्त की दौलत मिलती थी, इसलिए वो घर वाला बड़ा खुश था। घर का मालिक जो था वो बहुत खुश था, क्योंकि उसे कमाने की हाजत नहीं थी, ना ही दुकान पे बैठने की हाजत थी, घर पे बैठे बैठे उसको मालो दौलत मिल रही थी, तो इसलिए वो बहुत खुश था। हाँ, वो बहुत खुश था। उसने घर वालों को ताकीद कर रखी थी कि वो ये बात किसी को ना बताए, ये बात किसी को ना बताए। कई माह तक सिलसिला यूं ही चलता रहा। प्यारे बच्चों, एक दिन वो नागिन अपने बिल से निकली और उसने उसकी बकरी को डस लिया। क्या किया? डस लिया। हाँ, उसने उसकी बकरी को डस लिया। उसका जहर ऐसा जानलेवा था प्यारे बच्चों कि वो फौरन तड़प तड़प कर उसने अपनी जान दे दी बकरी ने। अब जब घर वालों को पता चला कि नागिन ने डस लिया है और बकरी तड़प तड़प कर मर गई, अब प्यारे बच्चों इस पर जो है घर वालों को बड़ा गुस्सा आया, बहुत गुस्सा आया। अब वो उसको मारने के लिए ढूंढने लगे, घर में हर तरफ नागिन को ढूंढने लगे कि ये मिल जाए तो मैं इसको ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। लेकिन प्यारे बच्चों, जो घर का मालिक था ना, उसने घर वालों को समझाया कि आप ऐसा ना करें, वो जो बकरी मरी है ना, उसकी कीमत और जो रोज़ाना हमें नागिन सोने का अंडा देती है, ये कीमत जो है बकरी की कीमत से कहीं बहुत ज़्यादा है, लिहाजा हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हमें परेशान नहीं होना चाहिए। प्यारे बच्चों, जब घर वालों को उसने समझाया तो घर वाले अब खामोश हो गए। कुछ अरसे के बाद उस नागिन ने उसके पालतू गधे को डस लिया। किसे डस लिया? पालतू गधे को। हाँ, उसके पालतू गधे को डस लिया
پیارے بچوں وہ گدھا بھی تڑپ تڑپ کر فوراً مر گیا۔ اب اس بار جو ہے گھر کا جو مالک تھا نا اس کو بھی بہت پریشانی ہوئی، اس کو بھی بڑا غصہ آیا کہ آج اس نے میرا دوسرا جانور مار دیا ہے، تو اس لیے اس کو بھی غصہ آیا اور گھر والے بھی بہت غصے میں آ گئے۔ گھر والے اس ناگن کو ڈھونڈنے لگے کہ اسے جان سے مار دیا جائے ورنہ آگے بہت نقصان پہنچائے گا، لیکن جو گھر کا مالک تھا نا اس نے یہ کہہ کر گھر والوں کو خاموش کروا دیا کہ خیر کوئی بات نہیں ہے، اس نے جانور کو ہی نقصان پہنچایا ہے، کسی انسان کو تو نقصان نہیں پہنچایا نا، تو ہمیں اس پر زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب یہ کہہ کر اس نے گھر والوں کو خاموش کروا دیا۔ اب پیارے بچوں 2 سال کا عرصہ گزر گیا۔ کتنے سال کا؟ 2 سال۔ ہاں 2 سال کا عرصہ گزر گیا، 2 سال گزر گئے، لیکن اس ناگن نے اس بار کسی کو نہیں ٹکرایا۔ ہاں اس ناگن نے اس بار کسی کو نہیں ڈسا۔ کیا بچوں؟ اس ناگن نے اس بار کسی کو نہیں ڈسا۔ ہاں کسی کو نہیں ڈسا، لیکن پیارے بچوں ایک دن اس ناگن نے اس کے غلام کو ڈس لیا۔ کسے ڈس لیا؟ اس کے غلام کو۔ ہاں اس کے غلام کو ڈس لیا۔ اب جیسے اس کے غلام کو ڈسا، غلام چیخنے لگا، تیز تیز آواز میں اپنے مالک کو پکارنے لگا، مالک کہاں ہیں آپ؟ کہاں ہیں؟ مجھے بچائیے، مجھے ناگن نے ڈس لیا ہے، کہاں ہیں آپ؟ اب وہ مالک اس غلام کے پاس جب تک آتا، پیارے بچوں ہوا یوں کہ اس زہر کی وجہ سے غلام کا جسم پھٹ گیا تھا۔ اللہ اکبر، اس کا جسم پھٹ گیا تھا۔ اب پیارے بچوں جب اس نے دیکھا، گھر کے مالک نے دیکھا، تو اس نے کہا کہ واقعی میں اس ناگن کا زہر تو بہت خطرناک ہے، بہت زیادہ خطرناک ہے، اس نے جس کو ڈسا وہ فوراً موت کے گھاٹ اتر گیا۔ کئی دن اس کے اسی حالت میں گزر گئے۔ پیارے بچوں وہ یہی سوچتا رہا کہ میں اس ناگن کا کیا کروں۔ اب وہ سوچتا رہا، بس اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ناگن کو کیا جائے۔ اب وہ اس کے ذہن میں ایک بات یہ بھی آ رہی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اب ہمارے گھر والوں میں سے لوگوں کو ڈسنا شروع کر دے۔ پیارے بچوں وہ اسی سوچ میں تھا کہ پھر اس پر مال کے حرص غالب آ گئی۔ مال کی لالچ نے اس کے آنکھوں پر ایک بار پھر پٹی باندھ دیا۔ کیا کیا؟ مال کے لالچ نے پھر اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی۔ ہاں آنکھوں پر پٹی باندھ دیا، اور اس نے یہ کہہ کر اپنے گھر والوں کو خاموش کروا دیا، ان کو مطمئن کر دیا کہ کیا ہوا، گھر کا نقصان ہو رہا ہے، میرا نقصان ہو رہا ہے، لیکن ساتھ میں سونے کے انڈے بھی تو مل رہے ہیں نا، لہٰذا ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ گھر کے مالک نے یہ بات کہی اپنے گھر والوں سے کہ ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے ہمیں مال تو بھی مل رہا ہے نا، اتنے سارے مال مل رہے ہیں، اگرچہ گھر کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو پیارے بچوں اب یوں ہی سلسلہ چلتا رہا، ناگن انڈے دیتی رہی اور گھر والے خوشی سے مزے لیتے رہے۔ لیکن پیارے بچوں کچھ مہینے بعد ایسا ہوا کہ اس ناگن نے اس کے بیٹے کو ڈس لیا۔ کس کو ڈسا؟ بیٹے کو۔ ہاں اس نے اس کے بیٹے کو ڈس لیا۔ اب فوراً گھر کے مالک نے طبیب کو بلایا، طبیب آیا، وہ بھی کچھ نہ کر سکا، یہاں تک کہ بیٹے کی موت واقع ہو گئی۔ جوان بیٹی کی موت میاں بیوی پر بجلی بن کر گری۔ پیارے بچوں بہت پریشان ہو گئے، رونا دھونا مچ گیا۔ اب وہ اس ناگن کو ڈھونڈنے لگے کہ اب اس ناگن کو میں نہیں چھوڑوں گا، اسے میں آج مار کے ہی رہوں گا۔ تو پیارے بچوں وہ ڈھونڈنے لگے، لیکن ناگن ہاتھ نہیں آئی، ناگن ہاتھ نہیں آئی، یہاں تک کہ پیارے بچوں 3-4 سال گزر گئے ایسے ہی۔ اب پیارے بچوں لالچ نے پھر ایک بار ان پر غلبہ کیا، میاں بیوی پر۔ پھر وہ لالچ میں آ کر، کیونکہ ان کو لالچ نے بے چین کر دیا، اب ان کو سونے کے انڈے نہیں مل رہے تھے، وہ بے چین ہو رہے تھے۔ پیارے بچوں ان دونوں نے یہ کیا کہ ایک دن اس کے بل پر آئے اور اس کی بل کی جگہ پر صفائی کیا، دھونی دی اور وہاں پر خوشبو مہکائی، گویا کہ انہوں نے ناگن کو صلح کا پیغام دیا۔ کیا دیا؟ صلح کا پیغام۔ ہاں ناگن کو ان دونوں نے
صلح کا پیغام دیا۔ حیرت انگیز طور پر بچوں وہ ناگن پھر واپس آ گئی اور وہ سونے کے انڈے دوبارہ سے دینا شروع کر دیے۔ اب پیارے بچوں گویا کہ وہ جو دونوں لوگ تھے میاں بیوی، یہ اپنے جانوروں کے نقصان کو، اپنے غلام کے نقصان کو اور اپنے بیٹے کے نقصان کو بھول گئے، اور اس ناگن کے دھوکہ بازی کو بھی بھول گئے کہ وہ کیسے دھوکہ دیتی ہے۔ پیارے بچوں یوں ہی سلسلہ چلتا رہا۔ ایک دن سوتے میں ناگن نے اس کی بیوی کو ڈس لیا۔ کسے ڈس لیا؟ اس کی بیوی کو ڈس لیا۔ ہاں، ناگن نے اس کی بیوی کو ڈس لیا۔ اب اکیلا وہ گھر کا مالک رہ گیا جسے لالچ نے اندھا کر رکھا تھا۔ اب اس نے جو ہے جب اس کی بیوی کو ڈسا تو اس نے اپنے بھائی کو، اپنے پڑوس کو، اپنے رشتہ داروں کو، سب کو یہ ناگن والی بات بتا دی کہ اس نے ایسا ایسا میرے گھر پہ نقصان پہنچایا۔ تو ان لوگوں نے کہا اے شخص تو نے بہت بڑی غلطی کی ہے، تو نے بہت بڑی غلطی کی ہے، تجھے ناگن کو مار دینا چاہیے تھا۔ دیکھ اب بھی سنبھل جا، وقت ہے ابھی اس ناگن کو مار دے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تجھے اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑے۔ اب اس کی نصیحت اسے اثر کر گئی، پڑوسی اور ان کے بھائیوں کی۔ وہ گھر آیا اور اس گھات میں بیٹھ گیا کہ اب اس ناگن کو میں زندہ نہیں چھوڑوں گا، جیسے وہ ناگن نکلے گی میں اس کو مار دوں گا، یہ سوچ کر وہ بیٹھا ہوا تھا گھات لگائے۔ لیکن پیارے بچوں ناگن تو نہیں نکلی، لیکن اس کی نظر اس کے بل کے قریب ایک قیمتی موتی پر پڑی۔ کس پہ پڑی؟ قیمتی موتی پر۔ ہاں، ایک قیمتی موتی پر پڑی۔ ابھی اس سے پہلے کیا مل رہا تھا اس کو؟ سونے کا انڈا۔ ہاں بچوں، اس سے پہلے انہیں سونے کا انڈا مل رہا تھا، لیکن اب اس کی نظر قیمتی موتی پر پڑی۔ جب اس کی نظر قیمتی موتی پر پڑی تو لالچ اس پر غالب آ گئی اور وہ ساری چیزیں بھول گیا، یہاں تک کہ اپنی بیوی کی موت کو بھی بھول گیا اور اس کے دھوکہ بازی کو بھی بھول گیا، اور وہ کہنے لگا کہ وقت طبیعتوں کو بدل دیتا ہے۔ کیا کہا؟ وقت طبیعت کو بدل دیتا ہے۔ ہاں، وہ کہنے لگا کہ وقت طبیعتوں کو بدل دیتا ہے، جیسے اس نے سونے کی جگہ اب قیمتی موتی دینا شروع کر دیا، اسی طرح اس کا زہر بھی ختم ہو گیا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے ناگن کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ کیا کیا؟ ناگن کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ہاں بچوں، اب اس نے ناگن کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اب وہ پھر آرام سے رہنے لگا اور روزانہ اس کو قیمتی موتی ملنے لگی۔ پیارے بچوں ایک دن اس نے سونے کے انڈے اور قیمتی موتی کو ایک برتن کے اندر جمع کر لیا، اور جمع کرنے کے بعد وہ اس پر سر رکھ کر سو گیا۔ کیا کیا اس نے؟ سر رکھ کے سو گیا۔ ہاں، سر رکھ کر سو گیا۔ اب پیارے بچوں اسی رات ناگن پھر واپس آئی اور کیا کیا؟ اس نے اس گھر کے مالک کو بھی ڈس لیا۔ اللہ اکبر! کیا کیا اس نے؟ اس نے اس گھر کے مالک کو بھی ڈس لیا۔ ہاں، گھر کے مالک کو بھی ڈس لیا۔ اب جیسے ڈسا اس کی چیخیں بلند ہونے لگی، وہ چلانے لگا بچاؤ بچاؤ بچاؤ۔ جب وہ چیخیں بلند کرنے لگا تو اس کے پڑوس کے، اس کے بھائی، اس کے رشتہ دار، اس کے پڑوسی سارے لوگ آ کر اس کے گھر پر جمع ہو گئے، اور وہ سب کہنے لگے میں نے تم سے کہا تھا کہ اس ناگن کو مار دو، ورنہ تم اپنے جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ آج آخر وہی ہوا کہ اس نے تمہیں بھی ڈس لیا، تم نے لالچ میں آ کر اس کو چھوڑ دیا، جس کا انجام تمہارے سامنے ہے۔ اس نے شرم سے اپنے سر کو جھکا لیا اور اس نے سونے سے بھرا ہوا برتن اپنے رشتہ داروں کو دے کر کہا کہ آپ اس کو تقسیم کر لینا، آپس میں اس کو بانٹ لینا۔ اور اس نے کہا کہ دیکھو آج اس مال نے مجھے کوئی فائدہ نہیں دیا، میں نے لالچ میں آ کر اپنے جانوروں کو گوا دیے، اپنے غلام کو گوا دیا، اپنے بیٹے کو گوا دیا، یہاں تک کہ ہم نے اپنی زوجہ اور خود میں نے بھی اپنی جان کو گوا دیا، لیکن اس مال سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پیارے بچوں اتنا کہنے کے بعد اس کا بھی انتقال ہو گیا، وہ بھی اس دنیا سے چل بسا۔ پیارے بچوں کہانی کیسی لگی آپ کو؟ بہت اچھی۔ ماشاء اللہ۔ آپ سے سوال کریں، آپ تیار ہیں؟ جی۔ ماشاء اللہ۔ چلیے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے بچوں کہ ناگن روزانہ کیا دیتی تھی جس سے گھر کا مالک بہت خوش تھا؟ جی حنزلہ بھائی آپ بتائیں۔
सोने का अंडा देती थी। हाँ प्यारे बच्चों, वो रोज़ाना सोने का अंडा देती थी जिससे मालिक बड़ा खुश था। जी माशाअल्लाह, हंजला भाई ने बहुत अच्छा जवाब दिया। अल्लाह करीम आपको खूब बरकत अता फरमाए। आइए दूसरा सवाल करते हैं, आप तैयार हैं? जी। माशाअल्लाह। चलिए दूसरा सवाल ये है कि नागिन ने कितने और कौन कौन से जानवर को डसा था? जी माशाअल्लाह। जी हसन भाई बताएंगे। नागिन ने 2 जानवर को डसा था, पालतू गधे को और बकरी को। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। हसन भाई ने भी बड़ा प्यारा जवाब दिया। आइए अब तीसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों ये बताओ, तवज्जो से सुनिए, ये बताइए कि अगर आप मालिक की जगह पे आप सब होते तो क्या करते? जी कौन कौन बताएगा? जी अहमद रज़ा भाई। अगर मैं उस मालिक की जगह होता तो मैं माल का लालच नहीं करता, उस नागिन को मार देता। जी आप क्या करते? मैं भी माल का लालच ना करके नागिन को पहले ही मार देता। अच्छा माशाअल्लाह। जी आप क्या करते? मैं भी लालच नहीं करता और मार देता सबको। अच्छा, सभी नागिन को मार देते ना। अच्छा माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है। चलिए ठीक है, अब माशाअल्लाह हमारे अहमद रज़ा भाई ने बहुत अच्छा जवाब दिया, आप सब ने भी बहुत अच्छा जवाब दिया। आइए एक और सवाल कर लेते हैं, उसके बाद बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। जी नागिन के जहर से मरने वाला पहला इंसान कौन था? जी आप बताएं। घर के मालिक का गुलाम। अच्छा माशाअल्लाह, क्या बात है, बहुत अच्छा जवाब दिया आपने। माशाअल्लाह बच्चों, आप सबने बहुत अच्छा जवाब दिया। अल्लाह करीम आपको खूब बरकतें नसीब फरमाए। आइए बढ़ते हैं इससे हासिल होने वाले असबाब की तरफ। प्यारे बच्चों, देखा आपने कि मालो दौलत की हिर्स ने हंसते बसते घराने को किस तरह उजाड़ के रख दिया। यकीनन हरीस की निगाह महदूद होती है, ये जो उसको फ़ायदा मिलता है उसी को देखता है और आगे की चीज़ें नहीं देख पाता। तो प्यारे बच्चों, हम सबको लालच नहीं करना चाहिए, ना ही हिर्स करना चाहिए, ना ही हमें लालच करना चाहिए, बल्कि जितना है उस पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। क्या करना चाहिए? अदा करना चाहिए। हाँ, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। देखिए आपने कि लालच में आकर उसने जो है अपने पूरे घर वाले को हलाक कर दिया, सारे घर वाले मौत के घाट उतर गए, ये लालच की वजह से था। प्यारे बच्चों, और इससे जो है हमें ये बात सीखने को मिली कि जो लालच करेगा सब कुछ हारेगा। लालच का अंजाम हमेशा नुकसान होता है, और जो शख्स लालच करेगा वो अपना सब कुछ खो देगा। क्या करेगा? अपना सब कुछ खो देगा। हाँ, और दूसरी बात ये कि दौलत अहम नहीं, जान सबसे कीमती है। पैसा तो आ जाएगा तो खुशी होगी, लेकिन जब जान चली जाएगी तो वापस नहीं आएगी। हाँ, जब जान चली जाएगी तो वापस नहीं आएगी। और तीसरी बात ये सीखने को मिली प्यारे बच्चों, जो वक्त पर ना समझे वो हमेशा पछताता है। क्या होता है उसके साथ? जो वक्त पर ना समझे वो हमेशा पछताता है। गलती को वक्त पर ना रोका जाए तो वो बहुत बड़ी मुसीबत बन जाती है, जैसा आपने देखा था इस कहानी के अंदर। तो प्यारे बच्चों, एक बात ये सीखने को मिली कि लालच की आंखें अंधी होती हैं। क्या होती हैं? हाँ, लालची इंसान अच्छे और बुरे में फ़र्क नहीं कर पाता और हमेशा वो नुकसान ही उठाता है। और एक बात ये सीखने को मिली प्यारे बच्चों कि हिर्स का अंजाम हमेशा दर्दनाक होता है। कैसा होता है? दर्दनाक होता है। हाँ, दर्दनाक होता है। ज़्यादा चाहने वाले को आखिरकार कुछ भी नहीं मिलता, बल्कि सब कुछ खो देता है वो। और एक बात ये सीखने को मिली कि लालच के पीछे भागोगे तो सब कुछ खो दोगे। हिर्स इंसान को अंधा कर देती है और आखिर में वो तन्हा रह जाता है, जैसा कि अभी देखा आपने कि घर का मालिक तन्हा रह गया था। और आखिरी बात प्यारे बच्चों ये सीखने को मिली, वक्त पर फैसला ना करो तो वक्त तुम्हें ख़त्म कर देता है। तो वक्त पर फैसला करना चाहिए। जैसा कि अगर वो जो घर का मालिक था, अगर वो वक्त पर फैसला कर देता तो उसको इतना बड़ा नुकसान नहीं उठाना पड़ता। हाँ, उसको इतना बड़ा नुकसान नहीं होता। अल्लाह करीम हमको सबको खूब बरकतें अता फरमाए। और प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आप भी इन बातों पर हमेशा अमल कीजिए, बहुत बरकतें मिलेंगी। लालच से हमेशा दूर रहिए और जो कुछ है उस पर अल्लाह पाक का
شکر ادا کیجیے۔ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے ایک نئی کہانی اور ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جب تک اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، FGN چینل دیکھتے اور دکھاتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی